इसी पर बात करने के लिए सीनियर एंकर पर्सन बतूल राजपूत भी हमारे साथ मौजूद है। बतूल, अभी इतलात आ रहे हैं कि बोर्ड ने तमाम तर मीटिंग की है लेकिन कोई इसका हल नहीं निकाला, बल्कि हल यही आ रहा है कि मोनिस अलवी अपने ओहदे पर फाइज रहेंगे। ये कैसा इंसाफ है हमारे मुल्क में, कैसे देख रही हैं, क्या कमेंट करेंगी? जी देखिए, जो सूबाई मुतसिफ है उनके मुताबिक तो मोनिस अलवी साहब ने मेहदीन अजीज को हिरासा भी किया है और जमीन का निशाना भी बनाया कि इल्जाम थे और 5 साल का ये ट्रायल था, उसके बाद फैसला सुनाया गया। और देखिए, अगर इसे एड्रेस नहीं होगा तो ना सिर्फ इसे वर्किंग वुमेन डिस्करेज होंगी, बल्कि जो ऐसे इदारे हैं जो बराह रास्त एडमिनिस्ट्रेशन की रिफ्लेक्शन करते हैं कि किसी सूबे में इदारे कैसे काम करें, ये उनकी क्रेडिबिलिटी में भी सवाल होगा। और इतने बड़े अहदे पे जब लोग काम कर रहे होते हैं और जो मार्केटिंग का अहदा है, ये एक ऐसा अहदा है जिसमें खवातीन मुस्तकिल लोगों से मिल रही होती हैं, आप रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं अपने इदारे को, और एक कॉन्फिडेंस अगर आपको अपने इदारे से वो सेंस ऑफ सिक्योरिटी नहीं आता तो हमारे जैसे लोग काम नहीं कर सकते। तो मुझे लगता है कि अगर ये फैसला फॉर द टाइम बिंग रोका गया है या मौसल किया गया है तो ये बहुत डिस्करेजिंग है। जो खातून जो इफेक्ट हुई हैं, अगर वो इससे मुतमईन नहीं है, उनकी बात सुनी जानी चाहिए और इस इशू को मजीद हाईलाइट किया जाना चाहिए। हमें ऐसी मिसालों की ज़रूरत है, इनकी हौसला शिकनी होनी चाहिए। तो आई बिलीव कि जो मोनिस अलवी है वो इस अहदे पे बरकरार नहीं रहे और अभी तक हमने जो लोगों के रिएक्शंस दिए हैं वो इनके खिलाफ ही जाते हैं, क्योंकि फ्रैंकली हम लोग अपने घरों से जब काम करने निकलते हैं ना तो बहुत सारी जिम्मेदारी होती है। तो कोई भी खातून का ज़हनी तवाज़ुन खराब ही होगा जो कोई इतना बड़ा केस इतने साल उसको फॉलो करे कि भाई मेरे साथ बुरा हुआ है, ज्यादती हुई है, मुझे इंसाफ चाहिए। वरना देखिए, आमतौर पे जब आपको अपने घरों से कॉन्फिडेंस ना मिले या आपको कोई आपके पीछे न खड़ा हो तो कोई औरत इतनी मजबूत नहीं होती हमारे मुआशरे में कि वो लड़की है। तो अगर ये खातून 5 साल एक चीज़ का फॉलो अप कर रही है तो इसका मतलब है कि उन्हें कहीं ना कहीं तकलीफ पहुंची। क्योंकि जहाँ तक मैं उनके बारे में मालूमात रखती हूँ, मुझे तो वो भी पोलिटिकली वेल कनेक्टेड या वेल खातून नजर नहीं आती। एक वर्किंग खातून है, मार्केटिंग का डिपार्टमेंट देख रही थी, उनकी उन्होंने शिकायत लगाई है, उनकी शिकायत का आज़ारा नहीं हुआ, ये खबर अब मीडिया तक आ गई है। तो ये ऐसे वाक़यात हज़ारों होते हैं, दर्जनों होते हैं, एड्रेस होते हैं हमारी इंडस्ट्री में। आमतौर पर मैंने खुद विटनेस किया है कि बड़ी सख्ती से निपटा जाता है। लेकिन अगर इस तरह के इदारे जो पाकिस्तान का एक सॉफ्ट इमेज बन सकते हैं इंटरनेशनली, अगर वहाँ पे इस तरह की स्टोरीज आएंगी तो फ्रैंकली ये स्टोरीज इंटरनेशनल मीडिया पिक कर लेगा, क्योंकि इंटरनेशनल मीडिया तो वैसे ही पाकिस्तान में जो पूरी इम्प्रेशन बनाने वाली स्टोरीज होती हैं उनको बड़ा इंटरेस्टिंगली पिक करता है। तो आई बिलीव दैट दिस कैन बिकम अ स्टोरी फॉर बैड इंप्रेशन ऑफ पाकिस्तान इफ दिस गाय इज। अच्छा बतूल, हम ये देखते हैं कि हमारे यहाँ तो ये रिवाज है, स्पेशली पाकिस्तान में हम देखते हैं कि अमीर जो इंसान होता है वो बासानी कानून के शिकंजे से निकल जाता है, हालांकि गरीब पे वो कानून जल्दी नाफिज हो जाता है। और अभी भी हम यही देख रहे हैं कि मोनिस अलवी एक ओहदे पे फाइज हैं तो उनके खिलाफ किसी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं की जा रही, और बोर्ड भी ये फैसला कर रहा है कि हाँ ठीक है वो अपने ओहदे पर ही फाइज रहेंगे। तो इस तरीके से जब तक हमारे मुल्क में मिसाल नहीं कायम होगी तो हम किस तरीके से आगे अपनी खवातीन को या अपनी बेटियों को या अपनी बच्चियों को पुश करेंगे कि वो जाएँ बाहर और काम करें इस तरह के माहौल में? देखिए, जब उन्हें अहदे से हटाने की बात की गई तो वो भी बहुत ज़बरदस्त बात थी, लेकिन अगर बाद में ये फैसला किया गया कि वो बरकरार रहें या मौत, तो इसका मतलब है कि कुछ लोग उनको सपोर्ट कर रहे हैं और उनको उस खातून की शिकायत से फर्क नहीं पड़ता। और इस चीज़ के खिलाफ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बात करनी चाहिए। और देखिए, वो जिस इदारे से ताल्लुक़ रखते हैं, क्योंकि मैं खुद बहुत अच्छा कराची में रही हूँ, तो ये इदारा कराची के लिए भी बहुत अहम है, कराची की तरक्की के लिए, और इसका एक बड़ा खबरियत का पहलू तो है ही, लेकिन ये इकॉनमी के लिए भी कराची का बड़ा अहम है। अगर ऐसे बड़े इदारे में बैठे हुए शख्स के खिलाफ ऐसी कोई शिकायत जाए, आप यकीन करें कि मॉरली तो ये होना चाहिए कि चाहे कुछ साबित नहीं भी हुआ तो अपनी कुर्सी छोड़ दें, क्योंकि हमारी इक़दार तो हमारे मुआशरे की ऐसी है ना कि अगर आपके खिलाफ इल्ज़ाम भी लग जाए तो लोग रिजाइन कर देते हैं, वज़ीर आज़म हो, वजीर हो, इंतजामिया के लोग हो। लेकिन देखिए, कितनी अजीब बात है कि आपके खिलाफ लोग रो रो के कह रहे हैं कि आपको इस ओहदे पे नहीं रहना चाहिए, लेकिन आप फिर भी वो सॉरी बट आई हैव टू से दिस कि आप उस डीटाई पे बरकरार है और आपको सिर्फ अपनी जो चंद लाख की नौकरी है और मरात है वो अजीज है, आपका कोई सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं है। और अगर ये इतने दूध के धुले होते हैं तो ये भी आवाज उठाते हैं। इन्होंने अपने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का ही इंतजार क्यों किया? व्हाई डोंट यू थिंक लाइक दैट? अगर ये इतनी अच्छी होती है उस खातून के खिलाफ इक्वली जाए
اور اس کے خلاف کوئی کارروائی کریں. لیکن اب تک جو ہم نے فالو لیا ہے اسٹوری کا، جو فالو اپ لیا ہے، اس میں جو مارکیٹنگ کے ڈپارٹمنٹ کو ریپرزینٹ کری خاتون وہ زیادہ اگریسو نظر آتی ہے اس کے فالو اپ لینے میں. اور جو منى سلوی صاحب کی خاموشی ہے وہ ایک مجرمانہ خاموشی ہے، اور ان کو اپنے عہدے سے ہٹنا چاہیے. اور اگر انہوں نے میں آپ کہہ رہی ہوں مجھے 12 سال ہو گئے کام کرتے ہوئے، میرے 3 بچے ہیں. ایسی شکایات میں وہ لوگ جن پہ شکایت آ جائے اگر وہ ثابت نہیں کر پا رہے کہ انہوں نے یہ نہیں کیا تو انہیں مورلی ریزائن کر دینا چاہیے. بھائی آپ کو اپنی کرسی ویسے ہی چھوڑ دینی چاہیے. تو لیکن جتنے یہ ویل کنیکٹڈ لگ رہے ہیں کہ اب بورڈ آف ڈائریکٹرز اس کی میٹنگ کا انتظار کیا جائے گا، وہ کہ کوئی فردر ایسا فیصلہ ہے جو ان کے اگینسٹ آئے. لیکن اب تک آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو کچھ سیاسی رہنماؤں کی طرف سے رد عمل آ رہا ہے، شہریوں کی طرف سے رد عمل آ رہا ہے، وہ لوگ جو اس ظلم سے آگاہ ہیں ان کی طرف سے جو رد عمل آ رہا ہے، لوگوں کی جھاتی کہ ان کو اپنے عہدے پہ برقرار رہنا چاہیے. ان کو مورلی اگر ان کو اپنی عزت عزیز ہے تو انہیں خود ہی چھوڑ دینا چاہیے، ورنہ پھر اچھا بطول، بات تو یہیں پہ ختم ہو گئی کہ اگر انہیں اپنی عزت پیاری ہوتی، جب اتنا سارا معاملہ چل رہا ہے اور عدالت نے خود ان کے خلاف یہ فیصلہ دے دیا ہے، لیکن وہ اپنی ہٹ دھرمی پہ اترے ہیں. انہوں نے کہا کہ ظاہر ہے جب انہوں نے ایک ایسی چیز کی ہے، عدالت نے حکم دے دیا تو پھر تو ان کو شرم نہیں آنی ہے اور وہ اپنے عہدے پہ ابھی بھی قائم ہے. اور ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ جو یہ بورڈ فیصلہ کر رہا ہے کہ منى سلوی اپنے عہدے پہ فائز رہیں گے، اس میں کوئی خاتون ہی شامل نہیں ہے. تو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں کہ ہم کیسے انصاف لے سکتے ہیں آج کے ماحول میں؟ دیکھیں یہ تو آپ نے اور بھی بہت زیادہ اچنبے کی اور حیرانی کی بات بتائی ہے کہ وہ جو لوگ ہراسمنٹ کے اوپر بات کر رہے ہیں اور جس عورت کو ہراس کیا گیا ہے، نہ اس کی نمائندگی ہے، نہ وہ خود ہے یا نہ اس سے متعلقہ کوئی ہے، اور جنرلی کسی عورت کی بھی نمائندگی نہیں ہے. تو یہ تو ہمارے معاشرے میں ویسے ہی ان معاملات کو اتنا ہی نان سیریسلی ڈیل کیا جاتا ہے. بٹ آئی ہوپ اینڈ پرے کہ اس معاملے کے اندر سے کوئی مثالی کارروائی کی جائے اور نہ صرف ان جو خاتون ہیں ان کی تکلیف کا ازالہ ہو، بلکہ یہ جو منى سلوی صاحب ہیں ان کو بھی ایک ہی شوڈ بی مارکڈ ایز این ایگزامپل آؤٹ آف دس پرٹیکولر تھنگ کہ اگر آپ ایسا کریں گے تو ایسا ہو جائے گا. اور اگر آپ کسی بڑی کرسی پہ بیٹھے ہوئے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ کوئی ٹچ نہیں کر سکتا یا آپ انٹچیبل ہے. اب میں آپ سے کہہ رہی ہوں نا کہ خود ایک عورت ہوتے ہوئے ان چیزوں کے بارے میں بات کرنا بہت تکلیف ہوتی ہے. اور آپ مطلب آپ کیسے اپنے گھر سے باہر نکلیں، باہر کوئی آپ کو ہراس کرے اور آپ کو یہ ڈر ہو کہ یار میری نوکری بھی چلی جائے گی، میں ہراسمنٹ بھی نہیں برداشت کرنا چاہتا، میرے گھر والے بھی ہیں، مجھے پیسے بھی چاہیے. اٹ ہیز اے لاٹ ٹو ڈو ود کریج. کیونکہ اب یہ جو خاتون ہے میرین صاحبہ، اگر انہوں نے اسٹینڈ لیا ہوگا تو اپنے کریئر کے اس کے اوپر لیا ہوگا. کیونکہ اتنی بڑی کمپنی میں کام کرنے کے بعد سب کو پتہ چلے گا کہ ان کے ساتھ یہ ہوا ہے. انہوں نے اپنی PR خراب کی ہوگی، انہوں نے اپنے تعلقات خراب کی ہوگی. کیونکہ جب آپ کسی کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں تو بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو آپ کے ساتھ چلتے ہیں، بہت 1-2 لوگ ہوتے ہیں جو آپ کے ساتھ چلتے ہیں. انہوں نے اپنی نوکری کے مواقع کھوئے ہوں گے، انہوں نے اپنا فائنانس کھویا ہوگا، انہوں نے اپنی جیب سے پیسے دے کے وکلا پہ پیسے خرچ کیے ہوں گے. تو یہ ایک مڈل کلاس ورکنگ ویمن کے لیے تو اتنا پاسبل نہیں ہے. اب میرین صاحبہ جو اتنے سالوں سے اپنا رونا رو رہی تھی، اس کا بھی اگر بورڈ آف ڈائریکٹر میں بیٹھنا تھا اور پھر اس میں بھی کوئی کسی عورت کو نہیں بٹھانا تھا تو شرم کی بات ہے. تو فرینکلی میرے پاس میں تو اس پہ کوئی تجزیہ نہیں کر سکتی. یہ کیسا انصاف ہے، کیسا اصول ہے کہ آپ اتنے جینڈر بائس ہیں کہ آپ نے وہاں کوئی عورت بٹھانا پسند نہیں کی جو اس کی سینسٹیوٹی کو ایڈریس کر سکے، جو اس کی باڈی لینگویج کو سمجھ سکے، جو یہ دیکھ سکے کہ اس نے کیا وہ افورڈ کر بھی سکتی تھی یا نہیں ایک وکیل. تو میرے لیے تو یہی بہت بڑی اس میں حیرانی کی بات ہے کہ 4-5 سال تک ایک بندہ ایک کیس کا فالو اپ لے رہا ہے اور وہ کچھ بھی حاصل نہیں کر سکا، اور وہ اپنے باس کے مقابلے میں کتنا کمزور ہے. تو دس از ویری ڈسکریجنگ فرینکلی. ٹھیک ہے، سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.